जी साहब, हम लाइव हो गए। रंगमंच कनाडा की मल्टी कल्चरल फखरिया पेशकश आवारगी विद दानिश में आप सबका खैर मकदम। सारी दुनिया में आबाद मेरे करम फरमाओ दोस्तों, अजीज़ों, शागिर्दों और फैंस को जावेद दानिश का कनेडियन आदाब, मेरी जबीन अकीदत सलाम कहती। टोरंटो की एक रोशन सुबह है, 4 डिग्री की मीठी खुन की, पतझड़ अपने शबाब पर है। मुस्कुराइए कि घंटा भर के लिए सही आप जावेद दानिश के साथ होंगे। आज का एपिसोड न सिर्फ दिलचस्प है बल्कि दिलसोज भी है। आज आपकी मुलाकात एक खुश जमाल, खुश लिबास और खुश कलाम मल्टीलिंगुअल या बाईलिंगुअल शायरा और मुसव्विरा से हुआ चाहती है। मोहतरमा सोफिया नाज अमेरिका की मारूफ शायरा और आर्टिस्ट हैं। आप कैलिफोर्निया के एक पुरसुकून गांव ग्लेन एलन में मुकीम हैं। पेरीफेरीज, पॉइंटिलिज्म, डेट पाम, ओपन जीरो आपके मशहूर शेरी मजमूए हैं। मगर वालदा की सवानेह शहनाज, अ ट्रेजिक ट्रू टेल ऑफ रॉयल्टी, ग्लैमर एंड हार्ट ब्रेक, दिल शकनी और शाही शिकंजों की एक अलमनाक सच्ची कहानी है। मगर इस सवाने का सबसे अहम और दिलचस्प बाब मुगल आजम के डायरेक्टर के आसिफ का अनारकली के लिए शहनाज साहिबा का इंतखाब। इन तमाम हकायक पर बात करेंगी मोहतरमा सूफिया नाज साहिबा। आइए, इनका इस्तकबाल सज्जाद बलोच के एक मशहूर शेर से किया जाता है। ये किस मकाम पे ले आया है जिनू हमको, रगों में आग सी बहने लगी लहू की जगह। वेलकम टू आवारगी विद दानिश, सीजन 497 एपिसोड। मोहतरमा सोफियानाज साहिबा, आदाब, मिजाज गिरामी, आदाब। कैसी हैं जी बहुत अच्छे, आपकी दुआएं। आप? अच्छा साहब, इससे पहले कि हम गुफ्तो शनीद में गुम हो जाएं, आइए कुछ बहुत ही दिलचस्प तस्वीरें पहले शेयर करते हैं, उसके बाद बात होगी। तो जनाब, तब मुझे किसी ने लिखा है कि ये फेसबुक पर लाइव नहीं, आई डोंट नो, मैं देख लेता हूँ फिर से। और मेरे ख्याल में यहाँ तो जिन साहब ने लिखा है, भाई आप देखें अपने सिस्टम में, ये फेसबुक पर हम लाइव हैं। और अ, मैंने चेक भी कर लिया, और यहाँ वी आर लाइव ऑन फेसबुक। जी हुजूर, आप अपना सिस्टम देखें, हम फेसबुक पर लाइव हैं। तो तस्वीरें हमने देखी, मगर पूरी तस्वीर कोई कह रहा है कि नहीं, आज कुछ गड़बड़ है, मामलात हमें समझ में नहीं आ रहे। तो लेट्स गो बैक। जी साहब, अब आ गए। कुछ टेक्निकल छोटी सी ग्लिच आई थी, मगर नाउ वी आर इन कंट्रोल। जनाब, ये खूबसूरत तस्वीर कब की है? ये मेरे भाई की शादी की है, शायद 2001 की है। माशाल्लाह। वही, उसे भी 23 साल हो चुके हैं। अच्छा अच्छा। और ये ये आपकी तो भैया? मुगले आजम के सेट के ऊपर है। या, वेरी गुड, इस पे बात होगी।
ये ये पंडित नेहरू के पंडित जी साथ, के साथ। विजय लक्ष्मी पंडित। ये बम्बई की तस्वीर है, हम्म, यूसुफ अंकल के साथ। हम्म, और ये मेरे वालिद और शादी के दिन की तस्वीर है, वलीमे की तस्वीर है शायद। गुड। और ये कामनी कौशल, ये किसी पिक्चर की मुहूर्त की तस्वीर है शायद। कामनी कौशल। ओहो, जी क्या हाँ। बात। हम्म। और ये किताब ये मेरी। किताब है आपकी। अच्छा कवर है, बहुत अच्छा, शहनाज। जी। दिस इज ऑल्सो ब्यूटीफुल पिक्चर। ये वाह। वही जो सीन था ना, वो पर के साथ, वो हम्म, उसके जो अनारकली को नारकली। के मुंह के ऊपर वो पर फेरते हैं, उसी की टाइप की। इसकी हम बात करते हैं अभी। हम्म। ये जी हाँ। किताबें, ये आम। बहुत अच्छे कवर है, आई लाइक दैट जी हाँ। कवर। और ये सब, ये मुसव्वरी भी मेरी है। ये आपकी है जी। वाह। ये पेंटिंग्स। जी। वाह। बी हैप्पी ड्राइव्स पीपल क्रेजी। चलिए साहब, चलिए साहब, हमने 1 मिनट में तमाम गड़बड़ी के बावजूद बहुत अच्छी चीजें कवर कर ली। और हुजूर वाला कुछ अपने बचपन का बताएं कि बचपन कहाँ गुजरा और कैसा गुजरा। जी, मेरी पैदाइश 60 साल पहले कराची में हुई थी, 1964 में। वाह। अम, और हर 2 साल के बाद हम दूसरे शहर तब्दील हो जाते, क्योंकि मेरे वालिद साहब आर्मी में डॉक्टर थे। ओहो। और इस वजह से हम पूरे पाकिस्तान में मेरा बचपन गुजरा है, हर 2 साल कहीं और कहीं और आखिर में वापस कराची आके मुकीम हुए। हम्म, तो लेकिन कराची, कराची से सियालकोट, सियालकोट से मौरीपुर, मौरीपुर से पिंडी, पिंडी से पेशावर, पेशावर से कोयटा। आपने और पूरे उसके पाकिस्तान की बाद टूर की। वापस शायद लाहौर, और उसके बाद ढाका, और उसके बाद वापस कराची। उसके बाद तो वो 71 की अंगों। वो जंग हो गई। और अनफॉर्चुनेटली उसी में मेरे वालिद साहब उसमें ही वॉजन इंटरेस्टेड, ये सब चीज़ें उनको बहुत नापसंद थी। वो तो डॉक्टर थे, हम्म। जंग में नहीं मुलविस होना चाहते थे, लेकिन वो पीओडब्ल्यू हो गए आयरॉनिकली, क्योंकि वो साथ बरेली में। में पीओडब्ल्यू थे। और फिर शिमला एग्रीमेंट हुआ तो वो वापस आ गए। वंडरफुल। सो अच्छा, तब ये आपके परस्तार, आपके फैंस बहुत सारे जमा हो गए। और सबसे पहले हमारे दोस्त प्रोफेसर आसिफ साहब जो हैं, ये मॉरिशस से देख रहे हैं जी साहब। जी। और आपको सलाम कह रहे हैं, साथ ही ताशियाना इनकी वाइफ, वो भी मॉरिशस से देख रही हैं। तो आसिफ अली आदिल साहब की जानिब से आपको सलाम। खनक जोशी हमारी बड़ी प्रॉमिसिंग सूफी सिंगर हैं, और ये बेंगलोर से देख रही हैं, आदाब कह रही हैं आपको। और साथ ही आदाब। साथ ये भी बता रही हैं हैप्पी वर्ल्ड उर्दू डे। जी हाँ, आज 9th, आपका दिन बहुत अच्छा चुना गया है। 9th नवंबर इज उर्दू, वर्ल्ड उर्दू वाह, डे। परफेक्ट टाइमिंग। परफेक्ट टाइमिंग है। सैयद आसिम रऊफ भाई आपको गोरखपुर से आदाब कह रहे हैं। और कशफुद्दुजा दरभंगा से हमारे रिसर्च स्कॉलर हैं, वो आदाब कह रहे हैं। और जनाब अशर हक भाई हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, दास्तान गो हैं, ये देख रहे हैं। और सैयद आसिम रऊफ भाई देख रहे हैं, 60 साल पहले पर सिटीजन ग्रुप ज्वाइन करने पर इस्तकबाल है। अच्छा। अ, असदुल्ला मीरुल हसनी भाई हमारे बड़े अच्छे अरबिक के स्कॉलर हैं, और ये आदाब कह रहे हैं आपको, मेरे ख्याल में कराची से। और सादत सईद भाई हमारे बहुत ही टैलेंटेड और बहुत ही अच्छे सीनियर शायर हैं, ये लाहौर से देख रहे हैं। और दोस्तों ज़रूर बताएं कि आप लोग कहाँ से देख रहे हैं। हाशिम पटेल हमारे दोस्त, मौलाना दोस्त हैं। और जो लोग मुझे शरीफ नहीं समझते, उनको मालूम होना चाहिए कि मेरी दोस्ती मौलवियों से भी है। उनके साथ हाशिम भाई देख रहे हैं, टोरंटो से देख रहे हैं, आपको दुआएं दे रहे हैं। और मंजल जमील भाई हमारे सोशल एक्टिविस्ट हैं,
सोशल एंड पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, ये कोलकाता से देख रहे हैं और आदाब कह रहे हैं। दोस्तों ज़रूर बताएं कि आप सब कहाँ से देख रहे हैं, कि सूफिया नाज साहिबा को पता चले कि उनके परस्तार किस किस कोने में बैठे हुए हैं। जी साहब। तो जनाब, कलम से इश्क कब और किस उम्र हुआ, किस उम्र में हुआ, और पहले आपने लिखा? 6 साल की उम्र में हुआ। ओह वंडरफुल। मैं और मेरी पहली शायरी 11 साल की उम्र में शाये हुई। वो डॉन एक बात बड़ा मशहूर अंग्रेजी जी। का अखबार है, उसमें वो यूथ पेज होता था, उसमें शाया हुई। और उसके बाद मैं लिखती रही, क्योंकि असल में शायरी इसलिए अपनाई क्योंकि जब नए शहर में आते थे तो जाहिर है स्कूल वगैरह में मैं नई लड़की होती थी, ओह या तो ज्यादा दोस्त दोस्त नहीं नहीं थे। थे। और तो इस वजह से मैं कुछ अलग थलग की रहती थी। और मेरे दो ही शौक थे, एक तो पेंटिंग करने का और एक लिखने का। और मेरे वालिद और वालिदा दोनों ही ये अदब और सुखन से लगाव रखते थे, निकाल। और हमारे घर में अक्सर मुशायरे होते थे। वाह। अदीब आते शायर जाते थे। जाते थे। तो यही छोटी सी बच्ची थी और सब। और दूसरी बात ये थी कि जिया मुहिद्दीन, जो हम उनका बहुत हाल ही अच्छे। में इंतकाल हुआ, उनकी पहली अहलिया मेरी कजन हुआ करती थी। अच्छा। और इस वजह से बहुत ही घर का माहौल अच्छा था। बचपने से मैंने ये उनकी जो उर्दू में वो जो हर चीज, उर्दू पढ़ते थे। भी और अंग्रेजी भी, सो दोनों जबानों से मेरा इश्क पहले ही बचपन से ही हो गया। क्योंकि उनकी आवाज एक किस्म का तिस्माती जादू जादू। था जी उस जादू। आवाज में, उस तलफ्फुज में। बिल्कुल। तो इसी वजह से मुझे इश्क सब हो गया शेर व मध्य शायरी से। प्रदेश में सरोंज नाम की एक जगह है, वहां से सुतुति अग्रवाल साहिबा देख रही हैं, इज वेरी प्रॉमिसिंग। और संगीता खन्ना अहमद हमारी बड़ी अच्छी दोस्त है न्यूयॉर्क की, न्यूयॉर्क से देख रही हैं। जी साहब। तो आप पब्लिक परफॉर्मेंस आपने कब किया पहला? पब्लिक परफॉर्मेंस, ये तो बहुत बाद की बात है। अच्छा, बाद में। मैं जब आई न्यूयॉर्क में 1900, तो उस वक्त। हाँ, क्या 1988। अच्छा अच्छा। बचपन में तो आपने दिया। उसमें 89 में मेरी एक प्ले राइट से मुलाकात हुई, ऐसे ही चलते चलते, जैसे कहते हैं सरे हम्म। राह चलते चलते। तो उन्होंने मुझे फौरन ही देखते ही उनका कि आप मेरे ड्रामे में अदाकारी कर ले। मैंने कहा मैंने कभी जिंदगी में ऐसा कुछ नहीं किया। उन्होंने कहा नहीं कोई बात नहीं, आप मुझे आपको देखते ही मालूम हो गया है कि आप अच्छी अदाकारा है। मैंने कहा ठीक वंडरफुल। है। तो वंडरफुल। वो न्यूयॉर्क के ऑफ ब्रॉडवे थिएटर में मैंने काम किया। वो पोइट्री नहीं थी, वो प्ले था। प्ले राइट प्ले। उसके बाद मेरे ख्याल से पहली अंग्रेजी में शाया हुई तो वो 1999, बहुत बाद की बात। मैं लिखती नहीं, लेकिन यहाँ पहली पब्लिकेशन वो मानसून मैगजीन थी, मानसून में। 1999। तो अच्छा। उसके बाद परफॉर्मेंस तो कम ही की, लेकिन बाद में थोड़ा बहुत अभी करती हूँ, फेस्टिवल वगैरह। वो तो मेरे ख्याल से सन 2000 के बाद ही शुरू हुआ। सब बॉस्टन से हमारी बहुत ही अच्छी अलीगढ़ की दोस्त हैं, रज़िया मशकूर, जो कि रज़िया बॉस्टन के नाम से भी मशहूर हैं। ग्रीटिंग्स फ्रॉम अच्छा। बॉस्टन, आपको सलाम कह रही हैं। और हाँ, खान अयूब भाई हमारे बहुत ही अच्छे दोस्त और हमारे टेक्निकल एडवाइज़र हैं। जी सर। अच्छा। ये आपको दिल्ली से सलाम कह रहे हैं। और जनाब ख्वाजा नसीम अख्तर भाई हमारे बहुत ही अच्छे स्कॉलर हैं, और कह रहे हैं कि यौम उर्दू के मौके पर आप दोनों को सलाम और दुआ, अमेरिका से देख रहे हैं। और सैयद अनवर काज़मी हमारे बड़े अच्छे शायर दोस्त हैं, टोरंटो से देख रहे हैं, कह रहे हैं उम्दा अदबी नशस्त। और जनाब फिरदौस जहां साहिबा देख रही हैं रांची से, कह रही हैं अस्सलाम वालेकुम, बहुत उम्दा प्रोग्राम। याकूब यावर हमारे सीनियर दोस्त और सीजन ट्रांसलेटर हैं, वो देख रहे हैं बनारस से।
تو دوستوں، اچھا واہ. پلیز آپ ضرور بتائیں کہ آپ لوگ کہاں سے دیکھ رہے ہیں، اور بغیر ایڈریس بتائے صوفیہ صاحبہ امپریس نہیں ہوں گی، تو اس لیے یہ بتانا ضروری ہے کہ آپ کہاں سے دیکھ رہے ہیں۔ حارث بن عزیز بھائی بھی دیکھ رہے ہیں، میرے خیال میں لکھنؤ سے، ماشاء اللہ۔ اور دیکھیے وشنو اگروال بھائی دیکھ رہے ہیں بھوپال سے، تو بڑا اچھا اچھا. ملٹی کلچرل بھوپالی. ہاں، بڑے اچھے سب اچھے لوگ ناظرین کو میرا جمع ہو گئے سلام ہیں۔ ہے. اور ہمارے جگر بھائی سیف محمود لندن سے دیکھ رہے ہیں ذرا۔ اچھا واہ. اور جی ہاں، سیف بھائی کو آپ جانتے ہیں، مشہور زمانہ ہستی جی ہیں۔ ہاں. جی۔ مقصود احمد کامران بھائی دیکھ رہے ہیں لاہور سے، اور ڈائریکٹر ہیں ورلڈ ویوز پبلشر اردو، اردو بازار لاہور۔ تو بہت بہت شکریہ حضرات، جی آپ سبوں کا دیکھتے رہیے اور ہم باتیں کرتے رہیں گے، مگر جن لوگوں نے نام صرف بتایا ہے ان کو یہ بتانا ضروری ہے کہ وہ کہاں سے دیکھ رہے ہیں۔ ہم باتیں آگے بڑھاتے ہیں، تو آپ یو ایس کب آئیں؟ یعنی جی 1988 میں آئی تھی. 1988، ہاں آپ نے بتایا تھا، اور ماشاء نیو اللہ یارک. 1988 میں جاوید دانش بھی اس وقت نیو جی یارک میں ہاں. تھا، جب آپ نیو یارک میں تھیں صاحب وہ۔ تو شہناز صاحبہ یعنی آپ کی امی، جن کو آپ بیا جی کہتی ہیں، ان کو ڈرامے سے لگاؤ کیسے ہوا جبکہ خاندان والے بڑے ٹریڈیشنل تھے؟ جی ان کی شادی ہوئی تو شادی ہو کے آئیں میرے خیال سے 1950 یا 51 میں ایسی کچھ بمبئی آئیں، ہم، کیونکہ ان کی ظاہر پرورش بھوپال میں ہوئی تو وہ بہت ہی ٹریڈیشنل ماحول تھا. ہم، لیکن جب وہ 13 سال کی تھیں تو ان کی اصل میں ارینج میرج طے کرنا چاہتے تھے ان کے والدین آ، ان کی کزن سے، جیسے عموماً ہوتا ہے ہے. جیسے ہمارے یہاں لیکن ان کو یہ نامنظور تھا. ہم، وہ فوراً ہی ہنگر اسٹرائک پہ چلی گئیں اور اچھا، انہوں نے کہا کہ میں یہ شادی 13 سال کی عمر میں ہرگز نہیں کروں گی، مجھے اسکول جانا ہے، ہم، مجھے آپ کانوینٹ بھیجیے. ہم، اور نہ صرف مجھے، میری جتنے بھی بہنیں ہیں اور کزن ہیں، خاندان کی ساری لڑکیاں وہ بھی چاہتی ہیں کہ دے نیڈ اے ماڈرن ایجوکیشن. تو وہ کانوینٹ گئیں پونا میں بورڈنگ اسکول میں. واہ، وہاں انہوں نے شاید اسکول کے ڈرامے کیے تھے. اوکے، تو ایک دلچسپی پہلے سے آ گئی. اور بمبئی جب شادی ہوئی، شادی ہو کے آئے تو وہ ایک ان کے جو شوہر تھے وہ ہی واز لائک اے بیرسٹر ٹو آل دس مووی اسٹارس. اچھا اچھا، تو وہ فوراً ہی فرام اے ویری مطلب ٹریڈیشنل ٹریڈیشن، ماحول، ویری کنزرویٹو، تو وہ فوراً ہی بمبئی کے اس زمانے کے جو سے کہتے ہیں کاسموپولیٹن ماحول میں ایک دم جیسے کسی انٹری ہو گئی، somebody is just dropped in there تو بہت ہی ونڈرفل۔ الگ تھلگ ماحول تھا اس میں. یہ سب فلم سٹار وغیرہ اور تھیٹر لوگ، بہت سارے لوگ، اور اسی ماحول میں ان کو ایک دم سے ایک اپرچونٹی ملی کہ وہ انارکلی ڈرامہ ہو رہا تھا اور کسی نے کہا کیا آپ اس میں اچھا، میں اس ایکٹنگ کے بارے کرنا میں چاہتی پوچھتا ہیں؟ ہوں۔ تو وہ انہوں نے فوراً وہ کر لیا. ہمارے سیف محمود بھائی کہہ رہے ہیں، اور ہم بھی ہیں بندہ پرور، آپ کا نام آپ کی اجازت سے پہلے ہم نے بتا دیا صوفیہ صاحبہ کہ لندن سے سیف محمود بھائی دیکھ رہے ہیں، جی اور شکیب ایاز بھائی دیکھ رہے ہیں بہار سے، اور آپ کو سلام کہہ رہے ہیں۔ تو ہاں، ٹریڈیشنل فیملی سے نکل کر شی واز ڈراپڈ انٹو، بلکہ بہت ہی فلمی ماحول میں چلی آئیں۔ تو آپ بتا رہی تھیں کہ مشہور ڈرامہ نویس امتیاز علی تاج کے مقبول ڈرامہ انارکلی میں ان کو کیسے رول ملا؟ میرے خیال سے وہ اس کے پلے کے ڈائریکٹر نے انہیں ہی واز موونگ ان دا اسی ماحول میں، شاید دوست احباب تھے، انہوں نے ان کے بارے میں ہی فاؤنڈ آؤٹ اباؤٹ اینڈ ہی جسٹ آفرڈ ہر دا رول ایسے ہی. کیونکہ ان کو ویسے بھی شعر و شاعری سے اور ان کی آواز بہت خوبصورت تھی، شکل و صورت کافی خوبصورت تھی. تو شی واز اے نیچرل چوائس یا کیونکہ اٹھنے بیٹھنے کا طور طریقہ، لہجہ اور یہ سب
चीजें, मतलब Everything worked for her, yeah. Hmm. everything worked for Worked her for her. and she was in the, जिसे कहते हैं ना, right spot at the Not right quite, time. yeah, तो yeah. वो इत्तेफाकन हो गया, और उन्होंने उसमें Wonderful. अदाकारी की, और वो बहुत ही कामयाब प्ले था। Coming और drama. उसी के एक परफॉर्मेंस में मैं किताब में भी लिखती हूँ कि आसिफ साहब ने उन्हें देख लिया। Hmm. तो देख के बस वो दीवाने हो गए। और और ही वेंट बैक स्टेज, और परफॉर्मेंस के बाद उन्होंने कहा कि नहीं, मैं मुझे अपनी अनारकली मिल चुकी है। वाह। और फिर उन्होंने स्टूडियो को, ही कॉल्ड हर टू द स्टूडियो, और 200 तस्वीरें थी, उसमें से आप देखें 3-4 ही बची हैं, लेकिन वो बताती हैं मुझे कि सेट पे उन्होंने 200 तस्वीरें, और ये कोई जोड़ा वोड़ा नहीं था उनके पुराना, मतलब अभी हाल ही में शादी हुई थी, तो जो भोपाली जोड़ा है, आप तस्वीरों में देखें, ये कोई वैसे वाला, कॉस्ट्यूम नहीं मतलब है, हाँ। कॉस्ट्यूम नहीं है वो उनकी शादी रियल। का ही मतलब भोपाली जोड़ा है, वो वही पहन के वो चली गई, उसी में तस्वीरें हो गई। वाह। तो अच्छा साहब, मोहम्मद फैज़ान भाई हमारे बहुत अच्छे दोस्त और पब्लिशर और करम फरमा नामक पब्लिकेशन के डायरेक्टर हैं, दिल्ली से देख रहे हैं, आपको सलाम कह रहे हैं। खुर्शीद अहमद अंसारी भाई हमारे हमारे अली दोस्त हैं, अलीगढ़ के साथी, और ये बहरीन से देख रहे हैं, और अगर हिंदुस्तान नहीं आए हुए तो बहरीन से देख रहे हैं और आपको सलाम कह रहे हैं। निगार अजीम साहिबा हमारी बहुत अच्छी फिक्शन राइटर हैं, सीनियर, और ये दिल्ली से देख रही हैं। तो मुलाकात मुगल आजम के लिए उनकी हो गई, सिलेक्शन हो गया, तो कहाँ तक बात आगे बढ़ी? तो ये हुआ कि तस्वीरें तो उन्होंने ले ली, और उसके बाद ये इत्तेफाक ये हुआ कि एक हॉकी टीम थी, भोपाल वांडरर्स, तो उसको देखने के लिए मेरे मामू आए आए हुए थे। तो उनके दोनों भाई, एक बड़े, एक मेरे ख्याल से, हाँ, दो, वो आए हुए थे, उनके पास ही ठहरे हुए थे। तो ऐसा हुआ कि वो जो तस्वीरें थी स्टूडियो वाली, वो आ, लेके आए उनको दिखाने, और इत्तेफाक से मैं, हमारे मामू वहाँ, उन्होंने दरवाज़ा खोला, और जब तस्वीरें देखी तो वो भड़क गए कि हरगिज नहीं हो सकता, हमारी बहन ये फिल्मों में काम नहीं कर सकती, और आप यहाँ से भाग चलें। जाइए फौरन। उन्होंने वो इतना इतना गर्जे उनके ऊपर कि वो बेचारे के आसिफ उनको भगा दिया, दरवाजे से ही भगा दिया। ऐसी कुछ ऐसा ही कुछ हुआ। फिर उन्होंने कहा कि ये हमारे नवाब खानदान से ताल्लुक रखती, और इस तरह हमारी नाक कटवा देंगी, ये तो नामुमकिन है, ये सब, ये तो होता है ना कि हम्म। शरीफ खानदान की से ताल्लुक रखने वाली आप फिल्मों में नहीं काम कर सकते, तो उन्होंने मना कर दिया। और बाकी मेरे जो नाना है, उनको जब पता चला तो वो भी बहुत गुस्सा हुए, उन्होंने कहा कि मैं तो बंदूक से आके गोली मार दूंगा, ये साला, ये नहीं हो सकता। जैसे मतलब बिल्कुल ट्रेडिशनल फैमिलीज का। उन्हीं के जिंदगी में एक फिल्मी एक एपिसोड हो गया, कि जैसे फिल्मों में होता है ना कि नहीं ये नहीं सिर्फ सिलेक्शन हुआ था, बात सिर्फ सिलेक्शन तौर पर हुआ था, नहीं। तस्वीरें हुई थी। उसके बाद उन्होंने बहुत इल्तिजा की, शायद भाइयों के साथ भी इल्तिजा की, फैमिली के साथ भी, मैं बिल्कुल बहन की तरह उनको ट्रीट करूंगा, ये सब, लेकिन वो नहीं माने। अच्छा। हाँ, तो तो वो फ्लोर पे नहीं फैमिली पहुंची की तरफ फिल्म। से इनकार हुआ, परमिशन नहीं मिली, कि हालांकि वो शादीशुदा थी, उनके शौहर का कोई ऑब्जेक्शन नहीं था, बल्कि वो तो इनकरेज करता जाते थे, क्योंकि वो पॉलिटिक्स में आ रहे थे, तो ही वांटेड ऑल दैट अटेंशन। लेकिन शी आल्सो हैड टू रिस्पेक्ट फैमिलीज विशेस, तो वो कभी हुआ नहीं, हम्म। लेकिन तस्वीरें रह गई। तस्वीरें रह गई, दैट्स वेरी सैड। जी। यानी उस वक्त तक मधुबाला सीन में नहीं आई थी। असल में हाँ, उस वक्त तक नहीं आई थी, वो तो शायद बाद में आई थी।
مطلب یہ کہ ہی وینٹ تھرو مینی، آپ کو تو پتہ ہے کہ مغل اعظم کے بنانے میں کتنی کتنی مرحلے اور بہت کتنے ٹائم بھی لگا سالوں سے تھا وہ ہم، ان کے بعد بھی دو چار اور اداکار آئے، ان کو بھی سلیکشن ہوا، وہ بھی الٹیمیٹلی نہیں ہوئی، کچھ سین اس میں فلم ہوئے اور پھر وہ رد ہو گئے، بہت یہ ساری چیزیں ہوئی کس اس کے۔ دور کی کون سا سن ہے یہ، کب کی بات ہو رہی؟ یہ 1950s کی بات ہے 50s کی بات ہو رہی؟ اصل میں، آئی تھنک اٹ واز 1960 بفور اٹ واز کمپلیٹڈ، ایسے ہی کچھ ہم، ہوا تھا نا، ہم، کتنے ہم، سالوں تک، ایک ہاں دہائی تک دس تو یہ دس سب 12 سال لگے چکر تھے جی۔ چلتے رہے کہ ہم، کبھی پیسوں کی پرابلم تو کبھی فلم سٹار کی پرابلم تو کبھی آل دس، مینی مینی ایکٹریسز، میرے 3 4 actresses were chosen and ultimately not selected. تو اس وقت شہناز صاحبہ کا کیا ری ایکشن تھا؟ ظاہر ہے ایک مایوسی تو ہوئی، لیکن اس کے بعد شاید she got pregnant، تو اس کے بعد پھر سوال ہی نہیں پیدا ہوا۔ پھر ہم، میری بڑی بہن پیدا ہوئی 1953 میں، ہم، تو پھر بڑے بھائی پیدا ہوئے، ہاف بردر اینڈ ہاف سسٹر، ہم، ہم۔ تو تو اس کے بعد وہ بچوں میں بزی ہو گئی، اور اس کے بعد بہت ساری، مطلب یہ کہ ان کی زندگی اور ان کے اوپر جو اس شادی میں ناانصافی اور ظلم اور تشدد ہونے لگا ان کے ساتھ، لائک جسے فزیکل ابیوز اور ایموشنل ٹارچر، یہ سب ہونے لگا ان کے ساتھ، تو وہ ان کی جو نفسیاتی حالت وہ بالکل خراب ہونے لگی، شی وینٹ انٹو ڈپریشن اور یہ سب چیزیں ہم۔ تو بہت وہ ساری۔ پاکستان پھر کب آئیں؟ کیوں پھر آئیں؟ آخرکار میں ان کے ڈاکٹر تھے، ڈاکٹر شروتکر، بہت ہی مشہور اور معروف ڈاکٹر تھے، گائنیکالوجسٹ بمبئی کے، تو وہ جانتے تھے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کس قسم کی ان کی حالت ہے، ان کی جو صحت تھی وہ خراب ہو رہی تھی۔ ایک دن وہ آئے اور انہوں نے دیکھا کہ ان کی صحت بہت ہی خراب تھی، we used to just check up on her sometimes، تو انہوں نے کہا کہ تم you will not survive, you will not survive this marriage, you must leave your husband۔ اور اس میں بیچ میں بھی ایک بہت بڑا سانحہ ہوا، اس میں کتاب میں لکھا ہے، لیکن وہ اتنا how should I say it is so disturbing کہ I can't even talk about it، تو وہ اچھا۔ اس کو پوری کہانی پڑھنے کے لیے آپ ضرور میری کتاب پڑھیے، تو وہ اس سانحے کے بعد انہوں نے کہا کہ میں بس she divorced him، طلاق ہو چکا تھا، تو اس کے بعد طلاق کے بعد ان کی اور بھی پریشانی بڑھ گئی، کیونکہ یہ جو ان کے شوہر تھے انہوں کو پھر he started harassing her very powerful politically، he was a minister، تو CID لگا دیا، تو کبھی رات کو فون بجتا تھا ان کا اور لوگ ان کو مطلب ڈسٹرب۔ یہ کہ ڈیتھ تھریٹس اور بہت ساری ہراسمنٹ، تو میری جو خالہ تھی انہوں نے کہا کہ چلو تم یہاں سے نکلو، کیونکہ یہ تو بہت ہی اٹس اے ویری ڈپریسنگ سچویشن فار یو، تو کراچی میں ہماری دوسری فیملی مقیم تھی، ان کے یہاں کسی کزن وغیرہ کی شادی تھی، تو وہ کراچی چلی آئے، وہ 1949 شاید کی کا ٹائم ہے، 1959، ہاں، تو اسی شادی میں بہت سارے لوگ تھے، میرے والد سے ملاقات ہوئی، اور والد نے دیکھتے ہی فوراً میرے خیال سے فوراً ہی ان کو پرپوز کر دیا، ایز سون ایز ہی سوہر فوراً شادی کا پرپوزل آ گیا، اور وہ بھی مطلب بہت زندہ مزاج کے انسان تھے میرے والد، اور شی آلسو لائکڈ ہم، تو وہ آخر کار
that was love marriage. So after all that suffering, so एक अच्छा काम वालिद हुआ। से मुलाकात के बाद उन्होंने शादी कर ली, और हम, मैं और मेरे भाई, उसके, दे आर द 2 children from that अच्छा marriage. साहब, अब्दुल्ला खान हमारे बड़े अच्छे नॉवलिस्ट दोस्त हैं, पटना ब्लूज लिखा है उनका नॉवल है मशहूर, देख रहे हैं, आपको सलाम कह रहे अच्छा। हैं। और खुर्शीद अहमद अंसारी भाई, माजरत, मैं आपको खुर्शीद अहमद अली समझ रहा था, हमारे एक दोस्त अलीगढ़ के साथी बहरीन में हैं। ये खुर्शीद अहमद अंसारी साहब देख रहे हैं दिल्ली से, और हमदर्द यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं। और इनका अदब और रेख्ता मेरा शौक़ है, आपके अंदाज़ गुफ्तगू का गर्विदा हूँ भाई। बहुत बहुत माजरत और बहुत बहुत शुक्रिया खुर्शीद भाई। खुर्शीद अहमद अंसारी साहब दिल्ली से आपको आदाब कह रहे हैं। रिजवानुल हक भाई दिल्ली से देख रहे हैं, आदाब कह रहे हैं आपको। और ये सब बड़े अच्छे और बड़े जिंदा दिल दोस्त हैं। याकूब यावर साहब देख रहे हैं और कह रहे हैं दिलचस्प गुफ्तगू, देखिए बनारस की घाट से, बनारस, वाह। याकूब यावर भाई वहां से देख रहे हैं। तो जो भी आपने जो अब तक की कहानी सुनाई वो डिप्रेसिंग तो थी, मगर अब उसमें एक उम्मीद का चिराग भी जल पड़ा है कि साहब कराची आ गए, वालदा ने नई शादी की। और हमारे दोस्त मसूद भाई भी देख रहे हैं, मसूद जावेद भाई देख रहे हैं दिल्ली से। और सुफिया नाज साहिबा, आप बीती से जग बीती तक दिलचस्प पेशकश है, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, तो जब आप कराची, जब आपकी पैदाइश कराची की है, मगर जी उस हाँ। वक्त का कराची कैसा था, आपका बचपना जो गुजरा कराची में? हम्म, मुझे 1970s का कराची याद है, बहुत ही जिंदा दिल शहर था। अच्छा था, जी हाँ, जी हाँ। और बस उसी शहर की याद मेरी शायरी में अक्सर आती है। और जो बचपन में हमने एंजॉय किया कराची में, जितना हमने उसका, जितना हम, समंदर वहाँ साफ और शफाफ था। क्लिफ्टन, जी हाँ। और लोग, बहुत महफिलें होती थीं। ये इकबाल बानो, फरीदा खानम, मुझे, मैं तो बहुत छोटी बच्ची थी, लेकिन मेरी वालदा हमें हमेशा साथ लेके जाती थी। वाह। तो बचपन से हमने ये, ऐसे ऐसे गुलकारों को, मेहदी हसन, फरीदा खानम, इकबाल बानो, उनको सब लाइव हाँ, सुनाए छोटे। वाह, बहुत मैं भी, शुक्रिया। मेरे से ऐसे ही कुछ 6 साल, 6-7 साल की उम्र हुई। तो वो बहुत ही अच्छा टाइम गुजरा। और अब का कराची वो नहीं रहा, अब क्योंकि जाना होता है आपका? बस बहुत ज्यादा लोग अलग थलग हो गए हैं, लोगों के पास टाइम नहीं है। उस जमाने का कराची बहुत ही, मतलब पोल्यूशन नहीं था, साफ था, इतना ज्यादा रश नहीं होता था। जहाँ दिल चाहो, मतलब लोग आपस में मिलते जुलते, वो जो स्पॉन्टेनियस था, और सेफ था। लोग आ रहे हैं। और ऐसे कोई सेल फोन भी नहीं था। सेल फोन ने हमारी जिंदगी बर्बाद कर दी, हमारे कल्चर को ही तबाह कर दिया है, मेरे तो ख्याल से। महमूद अहमद हमारे थिएटर के साथी हैं और इस वक्त न्यूयॉर्क से देख रहे हैं और आपको जी। आदाब कह रहे हैं। लुबना कमाल साहिबा कानपुर से देख रही हैं, शी इज़ ए होम्योपैथिक डॉक्टर एंड काउंसलर। और जनाब इरफान अशरफ किदवाई भाई भी देख रहे हैं। और जनाब बहुत से साथी खिड़की पे खड़े हैं, अभी उन्होंने कुछ कहा नहीं, इसलिए मैं नाम नहीं बताऊंगा। तो नाम बताने के लिए ज़रूरी है कि आप ये भी बताएं कि अब्दुल्ला खान, परवेज़ मलिक ज़ादा भाई हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, यंग फ्रेंड, लखनऊ से देख रहे हैं और आदाब कह रहे हैं। जितेंद्र धीर भाई भी देख रहे हैं और आदाब कह रहे हैं। अब्दुल्ला खान पूछ रहे हैं कराची क्यों बदल गया, खासकर कल्चरली और पॉलिटिकली? हो, वेल, 1900 मिड 70s में ये ऐसी कुछ तब्दीली आई, क्योंकि आप तो जानते हो शायद, जो लोग तारीख में दिलचस्पी रखते हो उनको मालूम होगा कि 1977 में वो
ملٹری کو ہوا تھا، وہ بھٹو کو جیل کر دیا گیا تھا، پھر 79 میں وہ باقاعدہ چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بن گئے تھے ضیاء صاحب. اور اسی وجہ سے نہ صرف کراچی میں لیکن پورے پاکستان میں بہت تبدیلی ہوئی. آ، ایک دم سے فرقہ وارانہ، مطلب اس میں کلیشز ہوئے. ہر ہر طرح سے جسے کہتے ہیں ریڈیکل ریڈیکل اسلام کو لایا گیا. اپنے اپنی جو ثقافت ہے، جو صوفیانہ انداز ہے، خاص طور پر سندھ میں ابھی بھی ہے، لیکن وہ کلچر صوفی کا، عشق و محبت والا، اور وہ سب کلچر ختم ہوا. اور یعنی بہت سی جاہلانہ قسم کی چیز تھی. جیسے ہم رہتے تھے سروسز کلب میں اس زمانے میں، تو ایک مثال دوں آپ کے، ہمارے سڑک کے اس پار ایک ریسٹورانٹ ہوا کرتا تھا، ابھی بھی ہے، لیکن اس زمانے میں اس کا نام تھا ولیج باربیکیو. تو یہ کیونکہ باربیکیو میں بار لفظ ہے تو اس کو جلا دیا گیا. او مائی دیکھیں، گاڈ. یہ جاہلت نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہ اس طرح کی چیزیں ہوئیں. اور بہت سارے لوگوں کو مطلب جیل بھی کیا گیا. اس میں ہمارے چچا بھی شامل تھے، وہ لیبر لیڈر تھے، سیکولر لیڈر تھے، لیفٹسٹ تھے، ان کو جیل کیا گیا. بہت ساری چیزیں ایسی ہوئیں. اور اسی کی وجہ سے چینجز آخر آئے. کار یہ سب، اس شہر کی بربادی اسی وجہ سے ہوئی ہے، ون آف دا کازز. لیکن وہ اس کے بعد بہت ساری چیزیں ہوئیں. اور بھی بہت اور ساری چیزیں. مطلب یہ کہ یہ گینگ وغیرہ اور چوری اور یہ سب، ایک دفعہ یہ آپ دلوں میں، یہ تو ہندوستان میں بھی ہو رہا ہے. ایک دفعہ آپ کسی کے دل میں کسی دوسرے آپ مذہب کی بنا کے اوپر کسی کے دل میں کسی اور انسان کی نفرت پیدا ہوئے، تو اس نفرت کو مٹانے میں بہت وقت. بہت ٹائم لگتا، اور شاید وہ کبھی زندگی میں مٹ ہم بھی نہیں نہیں. سکتی، کیونکہ آپ نے ایک انسانیت کو چھوڑ کے ذات اور پات کی بنا پہ لوگوں پہ تفریق کرنے لگے. اور وہی ہر چیز کا ہر فساد خرابی کا جڑ وہی جڑ ہے، وہی ہے. جی ہاں. میری opinion دیکھیے میں. موریشس سے ہمارے تھیٹر کے شاگرد ہیں، اسٹوڈنٹ جی ہیں دمن اقبال. یہ دیکھ رہے ہیں موریشس سے، آپ کو آداب کہہ رہے ہیں. اور خورشید احمد انصاری بھائی فرما رہے ہیں عالمی یوم اردو کے دن اس طرح کی گفتگو بےحد موضوع ہے. مبارکباد آپ دونوں کو، بہت بہت شکریہ حضور. اور جناب سعد ہاشم ہمارے ینگ دوست ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں لندن یو کے سے، اور آپ کو سلام کہہ رہے ہیں. اور کافی اور بھی دوست، جو دوست چھٹ گئے وہ اس لیے چھٹے ہوں گے کہ انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ وہ کہاں سے دیکھ رہے ہیں، تو ضرور بتائیے. تو والدہ کی سوانح حیات کا خیال ان کی زندگی میں آیا یا ان کے بعد، اور کیوں آیا آپ کو یہ لکھنے؟ آ، اس لیے آیا کہ اچھا، میری والدہ کی وفات 2012 میں ہوئی، 2012 دو میں. ہزار اور 2018 میں ڈان کے ایک صحافی، اس وقت وہ کینیڈا میں مقیم ہے، جہاز حسین، انہوں نے تصویریں دیکھی تھیں کیونکہ میں نے فیس بک پہ ڈالی تھیں مغل اعظم کی اور وغیرہ وغیرہ. انہوں نے کہا کہ کیوں نہ آپ مدرز ڈے پہ ایک ڈان کے لیے ایک آرٹیکل لکھتے ہیں اپنی والدہ کے اوپر. تو میں نے کہا ضرور. اور اسی آرٹیکل میں نے، پہلے تو میں ایک بہت ہی میٹھی میٹھی آرٹیکل لکھنے والی تھی، پھر میں نے کہا کہ نہیں، یہ اسی زمانے کے ٹائم میں جب می ٹو کا دور تھا جو. چل رہا تھا کہ عورتوں کے ساتھ، خواتین کے ساتھ کیا ہوا، کتنا ظلم ہوا اور کتنا وہ اس سے چھپاتی ہیں. ہم، میں نے کہا اب میں یہ زمانہ 2018 میں یہ حقیقت کو چھپانے کا ٹائم نہیں ہے، یہ بالکل. حقیقت کو دکھانے بتانے کا، کا ٹائم بتانے کہ کا. میری والدہ کے ساتھ کیا سانحہ ہوا، کس طرح سے انہوں نے اسے سہا اور کیا ظلم ہوا.
تو میں نے صاف صاف بتا دیا کہ ان کی پہلی شادی کس طرح گزری، کیا ان کے اوپر ظلم و تشدد ہوا، اور طلاق کے بعد ان کے شوہر نے ان کے بچوں کو ان سے جدا کیا، ان کے بچوں کا ہی گاٹ کسٹڈی آف ہر چلڈرن، اور بچوں سے کو ہر 2 سال، ہر سال رادر وہ ان کا اسکول تبدیل ہوتا تھا تاکہ وہ کبھی انہیں ان سے مل نہ سکے، اور بچوں کو یہ بتایا گیا تھا کہ آپ کی ماں بد چلن عورت تھی جو آپ کو چھوڑ دیا اور پرواہ نہیں کی۔ ہوں دیکھیں تو دونوں کے اوپر ظلم ہوا نا، ہوں ہمارے جو بہن بھائی تھے ان کے اوپر ظلم ہوا، اور ماں کے اوپر تو سب سے زیادہ ظلم ہوا۔ تو یہ بعد میں 21 سال گزرے، اور ہر سال وہ میرے ساتھ ہندوستان جاتی تھی اب بچوں کو ڈھونڈنے۔ اوہو ہر کوئی سے پوچھتے، اچھا ہر کوئی کو بتایا گیا تھا کہ خبردار جو تم نے ان کو بتایا، ورنہ میں تمہاری ہر خفیہ راز کو جانتا ہوں، کیونکہ وہ بیرسٹر تھے اوہو کہ جتنے بھی کلائنٹ تھے ان کے سب کے راز جانتے تھے، پولیٹیکل ان کا بھی پاور تھا۔ تو سب کو، سب کی زبان پہ چپ کا تالا لگا دیا انہوں نے، اور 21 سال گزر گئے، اور 21 سال کے بعد اتفاقاً نیو یارک میں وہ مقیم، مطلب میرے پاس آئی تھی، میں اس وقت نیو یارک میں رہتی تھی۔ تو وہ ایک ہمارے ایک دوست تھیں، اور اتفاق یہ ہوا کہ میری بڑی بہن انہی کی دوست تھی، اور جسٹ بائی ایکسیڈنٹ اوہو شی فاؤنڈ ہر۔ تو وہ، اور لیکن اس کی بھی ٹریجڈی ہوئی، کیونکہ وہ مل تو گئی، لیکن وہ جسے کہتے ہیں نا برین واشنگ، ان کو جو بتایا گیا آخر کار میں انہوں نے اپنی باپ کی سائڈ لی، انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں، اب میں یہ یقین نہیں کر سکتی کہ آپ مجھے ڈھونڈتی رہیں، آپ ضروراً جو انہوں نے کہا تھا وہی صحیح تھا کہ آپ بد چلن ہیں اور میں آپ کو ٹھکراتی ہوں۔ اور اسی وجہ سے اس کے بعد جو میری ماں کی کیفیت رہی وہ، مطلب جسے کہتے ہیں کسی کا دل اتنی بری طرح ٹوٹا کہ وہ she never recovered from that۔ وہ اوہو جسے کہتے ہیں ایک میڈیکل کنڈیشن ہے نا، ڈائڈ آف اے بروکن ہارٹ، وہ اسی کی وجہ سے ان کا انتقال ہوا۔ اس کے بعد ان کی صحت دن بدن خراب ہوتی گئی، ہوں اور آخر کار وہ 2012 میں ان کا انتقال ہوا۔ ہوں بہت ہی دردناک کہانی ہے۔ بہت دردناک۔ ہمارے دوست ڈاکٹر احسان تابش بھائی دیکھ رہے ہیں گیا بہار سے، آپ کو سلام کہہ رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ بہت معلوماتی گفتگو ہو رہی ہے۔ عادل حیات ہمارے دوست ہیں، یہ دیکھ رہے ہیں دہلی سے، آپ کو سلام کہہ رہے ہیں۔ اور سلطان مسعود، جاوید مسعود کہہ رہے ہیں باربیکیو میں چونکہ بار ہے جس کے معنی شراب خانہ ہے، لیکن باربیکیو کباب سیکنے کے عمل کو کہتے ہیں، لیکن افسوس جہالت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کباب خانے کو نظر آتش کر دیا گیا تھا۔ ذہنی تشدد جہالت کا نتیجہ ایسا ہی ہوتا ہے، بالکل۔ بالکل اور پرویز ملک زادہ کہہ رہے ہیں جاوید بھائی آپ کا شکریہ کہ آپ ہم سب کی ملاقات اتنے اچھے لوگوں سے کرواتے رہتے ہیں، آج کی گفتگو بہت معلومات فراہم کر رہی ہے۔ جی بہت بہت شکریہ پرویز۔ تو یہ کتاب پھر آپ نے شروع کی، اور ان کی زندگی میں ہی شروع کر دی تھی، یا یہ میں جی پوچھوں نہیں، بعد میں؟ ان کی وفات 2012 میں ہوئی تھی، میں 2018 میں آرام میں یہ ڈان میں شائع ہوا یہ آرٹیکل۔ آرٹیکل، اس کے بعد وہ وائرل ہو گیا۔ اچھا اچھا بہت ساری خواتین نے مجھے ای میل کیا، اور وہ پھر اسکرول میں بھی پبلش ہوا انڈیا میں، پھر وائر میں پبلش ہوا، پھر اس انڈین ایکسپریس میں اس کا کچھ ذکر ہوا، پھر بہت سارے جگہوں پہ مجھے سینکڑوں ای میل آئے۔ بہت ساری خواتین نے کہا کہ یہ کہانی ہمیں بالکل ہمارے دل کو چھو لی، اور آپ ضرور۔ اس کے بعد یہ کنشکا گپتا ہیں، ایجنٹ ہیں، انہوں نے مجھ سے رابطہ قائم پینگن کیا والے۔ اور کہا کہ آپ ضرور اس کے اوپر کتاب لکھیں، اور اس کے بعد پینگوئن انڈیا سے یہ چھپی، اور
آج یوم اردو ہے، تو اس کتاب کے پیچھے بھی ایک حالانکہ انڈیا میں چھپی ہوئی لیکن اردو میں آ، شعر ہے، اشعار ہیں اس میں، تو میں پڑھتی ہوں۔ جی ضرور ضرور۔ یہ جہاں خواب ہے، اوہام ہے، اور کچھ بھی نہیں، ہوں، خود نظر تیری تیرا دام ہے، اور کچھ بھی کچھ نہیں، بھی نہیں۔ اپنے ٹوٹے ہوئے ساغر کی قسم ہے مجھ کو، ہوں، زندگی تلخی ایام ہے، اور کچھ بھی کچھ بھی نہیں۔ نہیں۔ واہ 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 یہ ایک شاعر ہیں ہمارے والدین کے دوست ہوا کرتے تھے، محسن پال، ان کی تحریر ہے۔ واہ۔ تو اس کتاب میں بھی بہت شعر و شاعری ہے، آ، بیت بازی کے قصے ہیں، اچھا واہ۔ اور آپ ضرور آپ کے ناظرین سے درخواست ہے کہ پلیز ابھی تک شہناز، امیزون میں ملتی ہے تو ضرور پڑھیے، بالکل یہ دلچسپ دوستوں، اس اپنے دلچسپ منہ اور میاں ہاں مٹھو ہاں، نہیں نہیں، تھوڑی سی بالکل لوگوں کو پتہ پروموشن کیسے کر ہو، رہی بتانا ضروری ہے۔ میں پوچھتا آپ سے یہ ہوں۔ سوال ضرور کہ یہ کتاب دوستوں کو کہاں ملے گی؟ آپ نے بتایا کہ امیزون پر اویلیبل ہے۔ جی ہاں۔ پینگوئن کا اسٹاک شاید ختم ہو چکا ہے، تو وہ لوگ دوبارہ ری پرنٹ کریں، مگر امیزون پہ اویلیبل ہے۔ عبد الباری صدیقی بھائی ہمارے دوست ہیں، اور یہ این سی پی ایل سے منسلک ہیں اور دہلی سے دیکھ رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ فردوس جہاں صاحبہ کریں، بہت خوب، بہت اچھے۔ نورین علی حق ہمارے بہت اچھے کریٹیک دوست ہیں، اور پہلی بار میرے خیال میں آئے ہیں، اس لیے جھجک رہے ہیں سلام کرنے میں تو ابھی تھوڑی دیر میں وہ باہر آئیں گے کھڑکی سے۔ تو یہ نہیں بتایا، یہ بتائیے کہ اس کو پھر کتنا وقت لگا اس ناول کو کمپلیٹ، اس بایوگرافی کو کمپلیٹ کرنے میں؟ بایوگرافی کو یہ 1 سال لگا۔ 1 سال لگا؟ اچھا اچھا، جی، ٹھیک۔ ہوں ہوں 2019 میں یہ شائع ہوئی، ابھی 5 سال ہوئے، اچھا ونڈرفل۔ نومبر میں ہی شائع ہوئی تھی۔ اچھا اچھا، گڈ۔ جی۔ تو بہت ہی کام کی باتیں معلوم ہوئی اس کتاب کے بارے میں۔ تو ایک بات یہ یاد آئی کہ آپ نے بتایا تھا قرۃ العین حیدر سے آپ کی فیملی کے مراسم تھے، جی تو ہاں۔ آپ اس وقت چھوٹی تھیں کیا؟ آپ کو یاد ہے وہ نہیں مراسم؟ نہیں، یہ پری پارٹیشن کی بعد، میری تو پیدائش 64 میں ہوئی تھی، لیکن یہ بٹوارے کی پہلے سے بات تھی کہ اس زمانے میں میرے والد لکھنؤ میڈیکل کالج کے اسٹوڈنٹ تھے، اور عینی خالہ کی، ہمیں عینی پھوپھی یا عینی خالہ یہ بتاتے تھے، بلاتے ہیں، تو وہ اس زمانے میں شاید کالج میں وہ بھی پڑھتی تھیں، ایزابیلا تھوبرن کالج، ان کے والد تھے سجاد حیدر یلدرم، تو پرانی مطلب خاندانی رابطے خاندانی تھے۔ مراسم تھے، اچھا اچھا۔ اور آ، مطلب یہ کہ لٹریچر میں، ادب اور سے میرے والد کا بھی شوق تھا، وہ بھی لکھتے تھے، انگریزی میں لکھتے تھے، شارٹ سٹوریز لکھتے تھے، انہوں نے کبھی کسی شارٹ سٹوری کو شائع نہیں کیا، لیکن بعد میں وہ ڈان کے لیے بھی لکھتے تھے، لیکن وہ مطلب فلاسفی، ایستھیٹکس، اس اس ٹائپ کی، یہ ان کا کالم تھا، بہت سالوں تک ان کا کالم رہا۔ اچھا۔ آ، تو ظاہر ہے وہ خاندانی رابطہ تھا، اور ہم، بہت ساری مطلب یہ کہ یادیں وہ وہاں۔ ڈس اپوائنٹمنٹ بھی رہی، وہ فیملی کا یہ بہت مشہور وہ ہے کہ اس کی ساری تصویریں تھیں، اور مطلب یہ کہ شی واز ویری مچ ان لو ود مائی فادر، یہی ہمیں بتایا گیا، ہم تو بہت یہ تو بعد میں ہمیں معلوم ہوا، اس اچھا۔ وقت تو کوئی ایسی کچھ پبلک نالج تو نہیں تھی، ہم، لیکن یہ تھا کہ انہوں نے پھر کبھی شادی نہیں کی جب میرے والد کی شادی ہو گئی میری امی سے، اس کے بعد انہوں نے کبھی شادی نہیں کی، قدیم، اور ہمیشہ یہی کہا کہ تم ہی وہ بیٹی ہو جو یو آر دا ڈاٹر آئی نیور ہیڈ واہ سو واہ۔ دس از دی- بم پرانی کہانی ہے یعنی بہت۔ ممبئی سے دیپا ساتھی ہماری بڑی اچھی کلاسیکل سنگر دوست ہیں، آپ کو ہلو کہہ رہی ہیں، اور
بہت عرصے کے بعد دیپا ساٹھے صاحبہ آئی ہیں. ان کا پروگرام میں کر چکا ہوں پہلے آوارگی پہ. اچھا اور م، تو آئیے اب آپ کچھ شاعری کی بات ہو جائے. ہم نے اور بہت ساری باتیں کی جی کیونکہ وقت بالکل گزرتا جا رہا ہے، وقت کم ہے ہمارے پاس. جی. کیا تو سنانا چاہیں گے آپ دوستوں کو؟ یوم اردو ہونے کی کے ناطے ہم کیوں نہ کچھ اردو کی نظمیں. اچھا میری بالکل نظمیں کچھ الگ تھلگ سی ہیں. بالکل آ، سنائیں. خیر یہ ایک نظم ہے جس کا عنوان ہے لڑکی. ہم، پتلے کچے تار سے لٹکی، جلتی بجھتی بتی، وہ لڑکی جو تمہاری دھمکی سے نہیں ڈرتی. واہ وہ لڑکی جس کی مانگ ٹیڑھی ہے، اندھی تنقید کی کنگھی سے نہیں سلجھتی. وہ لڑکی جس کی اکڑ کو تم نے جکڑنا چاہا، جس کی شکل کو تم نے بدلنا چاہا، جس کی عقل کو تم نے نگلنا چاہا، جس کی مچل کو تم نے کچلنا چاہا، واہ وہ لڑکی آج بھی زندہ ہے، پنجرہ توڑ پرندہ ہے. اس الڑ کی لڑ کو نہیں باندھ سکتے ہو تم کہ اس نے دانت کانٹوں پہ کاٹے ہیں. واہ لڑکی ہے تو لڑ کے رہے گی، تم سے نہ ڈر کے رہے گی. ایک کو مات کیا تو دوسری اسی کے کندھوں پر بڑھ چڑھ کے رہے گی. لڑکی ہے تو لڑ کے رہے گی، اب واہ تم سے نہ ڈر کے رہے گی. ونڈرفل. بہت اچھی نظم. تھینک یو. بہت اچھی نظم. واہ واہ واہ. اور انگلش کی بھی ایک آدھ سنا دیں. ارے انگریزی کی تو میں ہمیشہ ہی بولتی ہوں، لیکن آج یوم اردو ہے تو انگریزی کی شاعری نہیں جچے گی، تو ٹھیک ہے. اردو کی کے ایک غزل کے چند اشعار میں سنا دیتی بالکل ہوں. بالکل عطا کیجیے. پھر راہوں نے پہنا کوہرے کا کفن، پھر یادوں کی میت لے کے نکلی تنہائی. پھر آسماں پہ بکھرا جال گیسوئے بادل، پھر بے پنکھ پنچھی بن کے نکلی تنہائی. واہ ہر نقش پا کو گلستہ بنایا، ہر دھول کے پھول چن کے نکلی تنہائی. واہ غزل نامکمل وہ چلتی ہے پیدل، آب لاپا دونوں مصرے لے کے نکلی تنہائی. واہ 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 واہ. شکریہ. شاعری کے ساتھ آپ مصوری میں بھی لگی رہتی ہیں، مصوری جی کرتی ہاں. ہیں. تو کچھ اس کے بارے میں بتائیں. یہ شوق بچپن کا تھا یا یو ایس آ جی کر؟ ہاں یہ بھی شوق بچپن سے ہی تھا. میں ڈائری لکھتی تھی اور اس میں شعر و شاعری بھی تھی، اور اس کے حاشیے میں پھول پتے یہ سب بناتی تھی. مطلب ڈرائنگ پینٹنگ بہت شوق تھا. اور مجھے اسکالرشپ بھی ملی نیشنل کالج آف آرٹ میں لاہور میں، لیکن وہ ایسا کچھ ہوا، کچھ سیاسی حالات ایسے تھے کہ وہ میں جا نہیں سکی، کیونکہ مالی حالات ہمارے بہت خراب ہو چکے تھے. جب یہ ضیاء کا کو ہوا تو اس وقت میرے جو والد تھے وہ جو ناردرن ایریاز اور جو اس کشمیر کا جو حصہ ہے جو پاکستان میں، اس کے سیکرٹری ہیلتھ ہوا کرتے تھے. تو ان کو نوکری سے نکالا گیا کیونکہ ان کے جو خیالات تھے وہ سیکولر ٹائپ کے تھے، وہ دقیانوسی نہیں تھے. تو ان کو نکالا گیا تو پھر مجھے بھی نوکری کرنی پڑی. 19 سال کی عمر میں میں نوکری کرنے لگے سعودیہ میں، سعودی عربین ایئر لائنس میں. تو اسی وجہ سے کوئی کیسے کہتے ہیں آرٹ کالج نہیں جا سکی، لیکن مصوری سے مجھے ہمیشہ ہی لگاؤ رہا ہے. واہ اور جب بھی مجھے وقت ملتا ہے تو میں پینٹنگ کرتی رہتی ہوں. نیو یارک میں گئی تو ایک جاپانی
उस्तानी से मेरी मुलाकात हुई। वो अभी भी जिंदा है, उनकी उम्र 101 साल है। ओहो। और वो न्यूयॉर्क में ब्रश पेंटिंग सिखाया, उनसे सीखा मैंने। और ओ, ऐसे ही कुछ इधर उधर मैं कोर्सेज करती रही, लेकिन वैसे आई डोंट हैव अ डिग्री, लेकिन शौक जरूर है। वाह। उनसे आपने ये नहीं पूछा कि ब्रश के अलावा वो खाती क्या है जो 101 साल की हैं? जापान से उनका ताल्लुक है, तो अपने वो जापान। आप बहुत मशहूर है कि जापान के लोग, उनकी उम्र बहुत तवील होती है। तवील होती है, जी हाँ, बिल्कुल। और उन्होंने वंडरफुल। 95 साल तक उन्होंने सिखाया। वाह। मतलब ये कि शी वॉज वंडरफुल। एक्टिव। अब वो अमेजिंग। रिटायर हो गई, लेकिन अभी भी अमेजिंग। जिंदा दिल है। जिंदा दिल हैं, जिंदा है। जी हाँ, जिंदा और जिंदा दिल जिंदा दिल, दोनों होना चाहिए। दोनों हैं, जी हाँ। देखिए, अयूब भाई, अयूब खान हमारे दिल्ली से हमारे टेक्निकल एडवाइजर हैं, इसलिए इनकी बात नहीं टाल सकते। कह रहे हैं कि आबला पा लेके एक निकली तन्हाई दोबारा सुना दे, नवाजिश होगी। चलिए अच्छा साहब। अच्छा हाँ, अच्छा। दोबारा देखिए साहब। अब पूरी गजल है, आखिरी आखिरी शेर। हाँ, ये हाँ। गजल नामुकम्मल वो चलती है पैदल, आबला पा दोनों मिसरे लेके निकली तन्हाई। वाह वाह वाह। वाह वाह वाह। जफर आलम भाई देख रहे हैं, फरीदाबाद से आपको सलाम कह रहे हैं। और दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया, आप सब देख रहे हैं और हमारे साथ हैं। तो वक्त बिल्कुल नहीं है अब, तो एक जल्दी से दो एक सवाल और हो जाएं कि आप सुकून के लिए आप क्या करती हैं? पुरसुकून हैं आप? अह, इस वक्त तो पूरे अमेरिका को सुकून नहीं। ये क्या कर दिया आप लोगों ने? जो जिसे कहते हैं ना, इलेक्शन के बाद वो एक ऐसी बिल्कुल परेशानी की कैफियत है। अ, लेकिन मैं बागवानी से मुझे बहुत लगाव है। वाह वाह वाह। तो शेर व शायरी और म्यूजिक से बहुत लगाव है। जो बहुत ही उदास कुछ कैफियत परेशान होती तो म्यूजिक सुन। गाने से तो थोड़ा बहुत गाना भी सीखा है, क्लासिकल 6 महीने ऐसे कुछ सीखा है। वाह। और अम्मी गाती थीं, और हम्म। बहुत उनकी खूबसूरत आवाज़ थी, तो उनकी जो पुरानी गज़लें जो वो गाती थी वो गा लेती हूँ, थोड़ा बहुत दिल बहल वाह जाता है। वाह। सो ये सब चीज़ें। उमेर मंजर भाई हमारे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, स्कॉलर हैं, प्रोफेसर हैं, देख रहे हैं, लखनऊ से आपको आदाब कह रहे हैं। अच्छा। जी साहब, सक्सेस क्या है? खुद को आप कामयाब तस्वुर करती? हम्म। सक्सेस मतलब ये कि आप के दिल में खुशी है, तो वही सक्सेस है। वाह। कोई पैसा सक्सेस का मायार नहीं है। और दूसरों के ऊपर मतलब वो डोनाल्ड ट्रम्प का मायार नहीं है सक्सेस। आप कुछ भी जीत जाएं, अगर लोगों के दिल नहीं जीत सकते, और अपने आप में आपकी जो जिसे कहते हैं आपका ज़मीर, कि आपने जिंदगी में क्या किया, अपने ज़मीर के मयार के अपने आप उतरी, तो वो ही सक्सेस है। बाकी तो सब आनी जानी चीज है। जिंदगी तो फना हो जाती है, लेकिन कुछ करो जो ऐसा कि दूसरों का भला हुआ, ये आपके आपने अपने आप के मयार पे उतरी, तो वही सक्सेस है मेरे ख्याल से। वो मयार इतना ऊंचा है कि मैं आई डोंट थिंक कि मैं अभी उसको पूरी तरह नहीं हुआ है। अभी कुछ करना बाकी है। बिल्कुल। तो सक्सेसफुल आई एम नॉट श्योर। अभी कुछ कुछ अभी कुछ बाकी। करना बाकी है। हम्म। अभी अगर अगर इंसान अपनी तख्लीक से मुतमईन होए, तो वो एक किस्म से यू नो देन यू आर लाइक सेल्फ सेटिस्फाइड, एंड इट्स नॉट इनफ यू नो। इंसान को हमेशा कोशिश करना चाहिए कि हम बेहतर करें, क्योंकि हम वैसे तो खामियों के पुतले ही हैं। हम्म। लेकिन कोशिश करना चाहिए कि जो जो भी कुछ जिंदगी में इस दुनिया में आए हैं, तो कुछ भला करके जाएं। बिल्कुल।
बस यही है। तो जिंदगी से कोई गिला, एनी रिग्रेट्स? नहीं, कोई गिला नहीं है, क्योंकि वैसे भी हमारी जो भी कुछ होता है, जो भी कुछ जिंदगी में हादसात होते हैं, और जिंदगी एक किस्म का हादसा ही है। बिकॉज आपको मालूम ही नहीं है, आप सड़क पार करके आप मर भी सकते हैं। तो जितनी जिंदगी है उसके लिए शुक्रगुजार होना चाहिए। गनीमत। और जो भी कुछ चैलेंजेस आते हैं वो एक वजह से आते हैं। दे बिल्कुल। ऑल मेक यू स्ट्रोंगर। अगर आप नाकाम भी होते हैं तो हर नाकामी में एक एक लेसन भी है, बिल्कुल। नो। बिल्कुल। तो दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया। हम जिन साहिबान का नाम रह गया लेने का, या तो वो मेरे चश्मे की गलती है, या आपने शायद अपना एड्रेस नहीं बताया कि कहाँ से देख रहे हैं, इस वजह से कुछ नाम रह जाते हैं। मोहतरमा सूफिया नाज साहिबा, समीम कल्ब से आपका शुक्रिया। और आपने न सिर्फ अपना कीमती वक्त दिया, बल्कि बेपनाह काबिल कद्र जानकारी भी अता की। और दोस्तों, आप सबका भी फ़र्दन फ़र्दन शुक्रिया कि हर शंबा यानी सैटरडे की मेरी सुबह और आपकी शाम, आप न सिर्फ हमारी आवारगी को वक़ार बख्शते हैं, बल्कि अपनी दोस्ती का भरम भी रखते हैं। अपने अहबाब और उर्दू के ताज़ा दम कलमकारों को, शहसवारों को आवारगी पे राग़िब किया करें, और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने का हुनर भी बताया करें। लोग कहते हैं कि बड़ा सवाब का काम है कि दिल से दिल को राह और चराग से चराग तादेर रोशन रहा करता है। अगले हफ्ते नवंबर 16, 2024, हमारी मायानाज मेहमान होंगी सोशल वर्कर और अदीब मोहतरमा रफ़िया नौशीन साहिबा, हैदराबाद से। वुमेन्स इशू और वुमेन एम्पावरमेंट पे बातें होंगी। ज़रूर सुनिए और ज़रूर तशरीफ़ लाइएगा। अब तो जाते हैं बुतकदे से मीर, फिर मिलेंगे अगर खुदा लाया। हाफिज। रैप दिस। शुक्रिया। दोस्तों, नवाजिश करम खुशबाश।